मनावर के फातिमा तुज जहरा मदरसे में तालीम हासिल करने वाले बच्चों का सालाना इम्तिहान संपन्न हुआ। धार जिले के मनावर की शिक्षक कॉलोनी में स्थित फातिमा तुज जहरा मदरसे में प्रतिवर्ष की तरह इस वर्ष यानी आज 22 सितंबर को छोटे छोटे बच्चों का मदरसे में इम्तिहान यानी टेस्ट लेने आए महमाने खुसूसी हजरत हाफिज मोहम्मद हारून नाजिम आला दारुल उलूम गुलशन गौसिया अली राजपुर और मनावर गांधीनगर की गौसिया मस्जिद के पेश इमाम हजरत मुफ्ती मोहम्मद शरीफ मिसबाही साहब द्वारा करीब 80 बच्चों के इल्म में क्या इजाफा हुआ, कैसे अपनी दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं, उनका इम्तिहान लिया गया, जिसमें सभी बच्चे अपने अपने इम्तिहानों में कामयाब हुए। वहीं मदरसे के प्रिंसिपल हाफिज मोहम्मद अली रजा कादरी ने बताया कि मदरसा फातिमा तुज जहरा करीब 4 साल से चल रहा है, जिसमें छोटे छोटे बच्चे और बच्चियों को अलग अलग दीनी तालीम दी जा रही है, जिसमें 80 बच्चों को हाफिज अली रजा कादरी द्वारा पढ़ाया जाता है। वहीं बच्चियों को आलिमा द्वारा तालीम दी जाती। वहीं आज 80 बच्चों का इम्तिहान हुआ, जिसमें सभी जेरे तालीम बच्चे अपने अपने इम्तिहानों में कामयाब हुए। वहीं 12 बच्चों का कारिया का कोर्स मुकम्मल किया गया। फिलहाल इस मदरसे में मनावर शहर की 160 बच्चियां दीनी तालीम हासिल कर रही हैं, जिनको आलिमा द्वारा तालीम दी जाती। वहीं जिन बच्चियों का कारिया का कोर्स मुकम्मल हुआ, उन बच्चियों को मदरसे और इंतजामिया कमेटी की जानिब से एक जलसा किया गया, जिसमें 12 बच्चियों को मेहमाने खुसूसी आलिमा द्वारा दस्तार बंदी की गई। वहीं मदरसा कमेटी द्वारा 12 बच्चों को कारिया की सनद देकर व तोहफा देकर उन सभी बच्चों से दीन की रोशनी घर घर फैलाने का वचन लिया गया, साथ ही अपनी दुआओं से नवाजा गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज बरोज़ इतबार 22/9/2024 को मदरसा फातिमा तुज ज़हरा में इम्तिहान का प्रोग्राम रखा गया, जो अल्लाह के फ़ज़ल से बहुत कामयाब रहा। मदरसा फातिमा तुज ज़हरा में तकरीबन 80 लड़के और तकरीबन 160 लड़कियां तालीम हासिल कर रही हैं। ये लड़कियां सिर्फ़ शिक्षक कॉलोनी की नहीं हैं, बल्कि अल्लाह के फ़ज़ल से पूरे शहर की लड़कियां इस मदरसे में तालीम हासिल करती हैं और मदरसे से फैज़ हासिल करती हैं। अभी कितने बच्चों का इम्तिहान? और आज बाद नमाज ज़ोहर जलसे दस्तारबंदी है, जिसमें तकरीबन 12 लड़कियों की किरात की दस्तार है, यानी 12 लड़कियां कारियां बन रही हैं, उनकी दस्तारबंदी हो रही है। अपना नाम बताएं और जो ये मदरसा चल रहा है इसमें कितने बच्चों का इम्तिहान लिया गया है, और जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं, जो बच्चे इधर उधर जैसे माहौल आज का जो खराब जी जो नहीं पढ़ते, उनके लिए आप क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज्जिन साहब किराम, मदरसा फातिमा तुज ज़हरा आज से मैं 4 साल पहले यहाँ पर आया था। उस साल से और इस साल में माशाल्लाह बहुत फ़र्क है, और कमेटी की अच्छी मेहनत है और हमारे हाफिज़ साहब की अच्छी मेहनत है। अल्लाह तबारक व तआला इस कमेटी को और इन बच्चों को और हमारे हाफिज़ साहब को इसकी खूब तौफीक अता फरमाए। और मैं यही कहना चाहूँगा कि 4 साल पहले जब हम आए थे तो बहुत कम बच्चे थे, लेकिन आज माशाअल्लाह मुझे बच्चों का इम्तिहान लेने में बड़ी खुशी हो रही है, और अभी तक मैं 100 बच्चों का इम्तिहान ले चुका हूँ इसी मदरसे के अंदर। और कमेटी की अच्छी मेहनत है, और इंशाअल्लाह आने वाले समय में इस साल से दर्स निज़ामी, जिसमें बुखारी शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ, जालालैन शरीफ का भी दर्स दिया जाएगा। और जब ये दर्स शुरू होता है तो बड़ी खुशी की बात है कि हमारे छोटे से मदरसे के अंदर ये दर्स निज़ामी शुरू होता है तो बड़ी खुशी का माहौल होता है, क्योंकि इस मदरसे से बच्चियाँ फाजिला बनकर निकलेंगी और न जाने कहाँ कहाँ वो दर्स देंगे, तो हमें इसका सवाब अल्लाह ताला अता फरमाएगा। और इस साल माशाअल्लाह इसी मदरसे से हमारे फातिमा तुज ज़हरा 10 बच्चियाँ जो कारिया हुई हैं उनकी 12 बच्चियाँ जो फारिग हो रही हैं उनको दस्तार दी जाएगी। अल्लाह ताला इस कुर्बानी को हमारे कमेटी और हमारे हाफिज़ साहब की कुर्बानी कबूल अता फरमाए, और इस मदरसे को ज़्यादा से ज़्यादा उरूज अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो बच्चे इस तालीम से दूर हैं
اور میں یہ بھی کہوں گا کہ جو بچے ابھی تک نہیں آ پا رہے ہیں اور جو ماں باپ اور بچوں کو نہیں بھیج رہے ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ جہاں تک ہو علم دین سکھائیں. طالب علم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ. علم دین سیکھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے، کیونکہ آج کے ماحول میں بچوں کو علم دین سکھانا بہت ضروری ہو گیا ہے. تو لہٰذا میں یہی کہوں گا ہر مسلمان سے کہ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ علم دین سکھائیں اور ثواب درجات حاصل کریں. ابھی جو امتحان لیا آپ نے، اس میں کتنے بچے کامیاب ہیں اور کیسے امتحان لیے انہوں نے؟ نحمدک یا اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الحمدللہ مدرسہ فاطمۃ الزہرا کے اراکین و منتظمین بڑی محنت سے اور بڑی ذمہ داری سے اس مدرسے کو اس کی منزل مقصود تک لے کر جا رہے ہیں، اور بڑی خوشی ہوئی. میں اب سے نہیں بلکہ برسہ برس سے اس مدرسے سے جڑا ہوا ہوں. امتحان کی غرض سے بھی کئی مرتبہ آنا ہوا ہے اور یوں بھی آتا رہتا ہوں، تو یہاں کا جائزہ لیتا رہتا ہوں. الحمدللہ جو حالات اور جو معاملات پہلے تھے، مدرسہ اس سے کئی گنا آگے بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے. اس بار 2024 میں اس ماہ مقدس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے آمد کے مہینے میں مدرسہ فاطمۃ الزہرا میں بغرض ممتحن امتحان لینے کے لیے میں حاضر ہوا. الحمدللہ جو پچھلے سال تعلیم تھی اس سے ماشاءاللہ بہت بہتر ہیں، اور اس بار جو ہے جتنے بچوں نے بھی امتحان دیا ہے الحمدللہ سبھی کے سبھی طلبہ جو ہے کامیاب ہیں اور اعلیٰ پوزیشن سے کامیاب ہیں. یعنی کم سے کم آپ یوں سمجھیے کہ 50+ ہی سب کے نمبر ہیں الحمدللہ، اور سب جو ہے نا فرسٹ ڈویژن سے کامیاب ہو رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ ایسے پرفتن دور میں جب کہ لوگ در حقیقت دین سے دور نظر آ رہے ہیں، یہاں کے ذمہ داروں نے جو ہے دینی خدمات کو اپنے سر لیتے ہوئے اور اس کی ذمہ داری سنبھالتے ہوئے مدرسہ فاطمۃ الزہرا کو قائم کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو استقلال عطا فرمائے اور اس مدرسے کو دن دون رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. اور میں تمامی حضرات سے گزارش کروں گا، بالخصوص آج کے زمانے میں جب فتنہ ارتداد چل رہا ہے، تو آج کے زمانے میں ضروری ہے کہ ہم اپنی بچیوں کے اندر دینی ماحول کو قائم کریں اور بتائیں کہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کس طریقے سے اپنا کلیدی کردار جو ہے ادا فرمایا تھا. آج کے زمانے میں جو ہماری بچیاں در حقیقت جن کے اندر اسلام نہیں ہے، وہ در حقیقت جو ہے دین سے دور ہوتے ہوئے اپنے والدین کی نافرمانی کر رہی ہیں اور مذہب اسلام کو پس پش ڈال رہی ہیں، اور مذہب اسلام کے دامن کو صحیح طریقے سے مضبوطی سے نہیں پکڑ رہی ہیں، اس لیے وہ مذہب اسلام سے باہر ہو رہی ہیں. اس لیے آج کے زمانے میں ضرورت ہے ایسے ماحول کی اور ایسے دین کی لوگوں کے ذہن میں پہنچانے کی جو در حقیقت ایسا دین تھا کہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے کردار کو دیکھ کر نہیں بلکہ ان کی چادر نور کو دیکھ کر بہت سارے لوگوں نے کلمہ پڑھا تھا اور حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے تھے. لہٰذا اسی اسلام کو پھیلانے کے لیے آج جو ہے مدرسہ فاطمۃ الزہرا کے منتظمین اور بالخصوص یہاں کے مدرسین ہمارے علی حافظ و قاری علی رضا صاحب اور ان کی اہلیہ جو ہے بڑی محنت کر رہی ہیں. الحمدللہ جا بجا پروگرام بھی کرتے ہیں، خواتین کے ذہن میں جو ہے نا مذہب اسلام کی روشنی کو پھیلا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان کی ہر طریقے کی کوششوں کاوشوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے اور گھر گھر تک جو ہے مولا تبارک و تعالی دین اسلام کی روشنی کو قائم و دائم فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مناور سے کلیم خان کی رپورٹ.